गुज़श्ता रोज़ पंजाब की सूबाई काबीना ने बानी पीटीआई के अगेंस्ट कुछ केसेस ओपन करने के हवाले से एक समरी अप्रूव की है और पाकिस्तान पीनल कोड की मुतादिद सेक्शंस के तहत बानी पीटीआई के अगेंस्ट ये केसेस ओपन हो रहे हैं। तहरीक इंसाफ को गैर कानूनी जमात करार देने की करारदाद भी मंजूर कर ली गई है। दूसरी तरफ केपी के हवाले से ये खबर सर उठा रही है कि जिस अंदाज में बानी पीटीआई के अगेंस्ट पंजाब हुकूमत ने किया, अब केपी हुकूमत जो है मरियम नवाज़ और नवाज शरीफ के अगेंस्ट ये केसेस ओपन करेगी और बगावत पर उकसाने के जो केसेस हैं वो बनाए जाएंगे। तो दोनों तरफ यानी दोनों सूबाई हुकूमतें हेड ऑन दिखाई देती हैं, एक दूसरे के आमने सामने दिखाई देती है और एक अजब सियासी माहौल बन रहा है। ऐसे मामलात के जब मुज़ाकरात की बात होती है, मिल बैठने की बात होती है और कहा जा रहा है कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ पाकिस्तान पहुँचेंगे तो एक ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस भी बुलाई जा सकती है, लेकिन उससे पहले ही हालात तो पॉलिटिकल स्टेक होल्डर्स के माबैन खासे कशीदा हो गए हैं। इस वक्त सीनियर तजियाकार अब्दुल्ला गुल साहब ने भी ज्वाइन किया, उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम अब्दुल्ला गुल साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। सबसे पहले तो ये कहिएगा कि पंजाब हुकूमत ने जो बानी पीटीआई के अगेंस्ट केसेस ओपन करने का फैसला किया, क्या ये कोई अमरीकी करारदाद का प्रेशर है, ये यूएन वर्किंग पेपर का प्रेशर है कि पंजाब हुकूमत को केसेस ओपन करना पड़े? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया। देखें, बात पहली सबसे बड़ी है कि पंजाब की तरफ से ऐसी जो कोशिश है ये मेरे ख्याल में मामलात को उलझाएगी, सुलझाएगी नहीं। दूसरी बात यह है कि जहाँ तक पीटीआई का ताल्लुक है कि वो उन्होंने अमेरिका की करारदाद है 268 अरकान ने जो है वो करारदाद मंजूर की। इसकी जो तकरीबन मिसाल है मुझे तो 50 साल में नहीं मिलती। इसराइल के हवाले से 85% टोटल परसेंटेज की बात है, 85%, 368-7 की रेशो है। जी, मैं वही कह रहा हूँ, इट्स अ ह्यूज नंबर। देखें, माजी में ऐसा कोई मिलता नहीं है और इतने बड़े मामलात आए उस पर नहीं हुए, लेकिन क्या वजह है? असल बात ये जानने की जरूरत है कि जहां तक अगर आप पीटीआई के रवैये को कहें तो वो भी गलत है, लेकिन अगर पंजाब की हुकूमत की ये बात है तो मेरे ख्याल में ये भी गलत है, क्योंकि अब उनको ये चीज़ें ख्याल आ रहा है जब मरियम नवाज साहिबा जो है वो इस टाइम पे एडवर्स जो कि उनकी एनिमी हैं वो आके पंजाब की चीफ मिनिस्टरशिप पे बैठी है। मेरे ख्याल में ये मामलात उलझेंगे क्योंकि सूबे हैं, फिर इस तरीके से मियां नवाज शरीफ के ऊपर जो है वो केसेस बनेंगे, मरियम नवाज साहिबा के ऊपर करेंगे क्योंकि वो केपी में बनेंगे। केपी हुकूमत जवाबन मियां नवाज शरीफ और मरियम नवाज शरीफ साहिबा के ऊपर को केसेस खोल रही है? बिल्कुल बनेंगे। ये तो मैं आपको यही गुजारिश कर रहा हूँ कि ये आप जो अभी हमने नफरत की फिजा कायम की है इसके अंदर क्या होगा, नतीजा क्या होगा इवेंचुअली मुझे ये हालात जो है ये तमाम सिस्टम जो है वो लपेटता हुआ जो है वो नज़र आ रहा है। और उसकी वजह सबसे बड़ी बुनियाद ये है कि कोई भी जो पार्टी है वो झुकाव देने के लिए, लचक देने के लिए तैयार नहीं है। एक तरफ वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब फ्लोर ऑफ द हाउस के ऊपर जो है मुज़ाकरात की दावत देते हैं, दूसरी तरफ जो है पंजाब जो कि उनका गढ़ है उसके अंदर हम देखते हैं कि ये केसेस की बात आ रही है। लेकिन ये बात भी दुरुस्त है कि अमेरिकी कांग्रेस से आपको जो अगर आपके हक में करारदाद आई है तो ये लम्हा फिक्रिया है, ये मुकाम अफसोस है, ये मुकाम शर्म है, ये मुकाम खुशी नहीं है कि आपके लिए आ गई। इसराइल के हक में क्यों नहीं, जो फ़लस्तीन के हक में क्यों नहीं आ गई, कश्मीर के हक में क्यों नहीं आ गई, ये पाकिस्तान के जो गरीब लोग हैं उनके हक में क्यों नहीं आ गई, IMF के अगेंस्ट क्यों नहीं आई कि वो गरीब कौम को इस पे तर्जुमान दफ्तर खारजा का स्टेटमेंट भी आया है कि हम इसको इंटरनल मामलात के अंदर मुदाखलत के मुतरादिफ समझते हैं। अब वो एक मुदाखलत वो थी या साजिश वो थी जिसको बानी पीटीआई कह रहे थे, एक मुदाखलत वो है जिसको की हुकूमत कह रही है। तो अल्टीमेटली हो क्या रहा है? ऑल्दो ये बाइंडिंग तो नहीं है पाकिस्तान के ऊपर कि उस करारदाद के ऊपर ही चले और इमीडिएटली कोई ना कोई पाकिस्तान के अंदर बड़ी तब्दीली आ जाए, लेकिन जैसे आप कह रहे हैं कि सिस्टम की बसात लिपट सकती है, क्या ये अफोर्ड कर सकते हैं फैसला साज कुव्वतें या मुख्तदर हल्के? बिल्कुल कर सकते हैं। उसकी वजह यह है कि आपने देख लिया कि हमारे आर्मी चीफ साहब जो है वो 1 साल के बाद जो है अमेरिका के दौरे पे गए थे, जो कि ऐसा नहीं हुआ माजी के अंदर। तो क्या वजह थी? और फिर अमेरिका ने क्या दिया पाकिस्तान को और पाकिस्तान उनको क्या दे सकता है? मौजूदा सूरत हाल में जहां स्ट्रेटेजिक इंटरेस्ट जो है वो अमेरिका और पाकिस्तान के तब्दील हो गए हैं, अमेरिका कर ले अपनी एड़ी चोटी का जोर लगा ले, ये मैं आपको बता रहा हूँ। जितना वो इस बार जोर लगाएगा पाकिस्तानी एस्टेब्लिशमेंट उतना ही जो है स्ट्रांगली और वेहमेंटली रिजेक्ट करेगी। फिर ये जो पंजाब हुकूमत ने केसेस बनाए हैं इस पे एस्टेब्लिशमेंट और हुकूमत सेम पेज पे?
میرے خیال ہے کہ یہ پنجاب حکومت کے اندر اپنی ان کی ایما ہوتی ہے، لیکن اسٹیبلشمنٹ کا ضروری کام نہیں ہے کہ وہ اسٹیبلشمنٹ ہر چیز کے اندر جو ہے وہ انوالوڈ ہو۔ اس کا مطلب ہے کہ دال پوری کالی ہے، بڑا واضح نظر آ رہا ہے۔ یہ جو آپریشن تھا جو کہ کہا گیا ریجیم چینج، میرے خیال میں یہ فوج کے خلاف تھا، یہ کسی ایک شخصیت کے خلاف نہیں تھا، یہ کسی ایک حکومت کے خلاف نہیں تھا۔ اور آج اس کے جو تانے بانے ہیں وہ آپ دیکھ لیں کہ اسرائیل کی جو نمائندہ ہیں یو این کے اندر، وہ باقاعدہ پی ٹی آئی کے آپ حق میں کی بات گفتگو کرنی سے ہے۔ میں یہ ان کو سمجھ رہا ہوں پاکستان کہ جو فیصلہ ساز حلقے ہیں وہ اس حکومت سے بھی خوش نہیں ہیں۔ بالکل اس حکومت سے کوئی خوش نہیں ہے۔ کیا اس حکومت نے کیا دیا؟ یہ جو منحوس قسم کا بجٹ دیا، یہ جو غیر ذمہ دارانہ ایٹیچیوڈ دیا۔ تو پھر اب کنسرن کوارٹرز میں کیا سوچ پائی جا رہی ہے سر، کرنا کیا ہے؟ 7 مئی کو ڈی جی آئی ایس پی آر کو پریس کانفرنس کیوں کرنی پڑی؟ یہ ذرا اس کا جواب دے دینا۔ اگر حکومت اپنا جو پریس انفارمیشن ڈپارٹمنٹ اگر اپنا کام کر رہا تھا، یا منسٹر جو انفارمیشن ہے وہ اپنا کام کر رہے تھے، تو کیا وجہ ہے کہ پھر 7 مئی کو ڈی جی آئی ایس پی آر کو اپنی ایک پریس کانفرنس کرنی پڑی؟ یہ سب سے بڑا سمجھنے والوں کے لیے اشارہ ہے۔ دیکھیں، میرا خیال ہے کہ انف از انف کی پالیسی ہے ابھی اس کے اوپر، اور اس کا اظہار میں اکیلا نہیں کر رہا۔ کیا خواجہ آصف نے نہیں کہا کہ سسٹم لپیٹ دیا جائے گا؟ میں اکیلا کہہ رہا ہوں؟ کیا یہ جو بجٹ ہے اور ایف بی آر کو تنقید کا نشانہ خواجہ آصف نے اور خود حکومتی اہلکاروں نے اور بڑے بڑے ان کے جو ذمہ داران ہیں انہوں نے نہیں بنایا؟ تو اس کا فائدہ کون اٹھائے گا؟ نظر آ رہا ہے کہ ہاں، پاکستان کے حق کے اندر اور پاکستان کی بقا اور سلامتی کے لیے میرے خیال میں کوئی جو کام ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کرنے سے گریز نہیں کرے گی۔ تو کیا نئے انتخابات کی طرف جائیں گے؟ انتخابات کے دیکھ لیے نا آپ نے عمل کیا ہوا۔ تو اس کیا نتیجے کے آپ اندر کیا سمجھتے ہیں مارشل لا لگے گا؟ ایک طرف ہم نہیں لگ سکتا ہے، کیوں نہیں لگ سکتا؟ کیا اس ٹائم پہ انڈکلیئرڈ مارشل لا جو ہے وہ نہیں لگا ہوا تھائی لینڈ کے اندر؟ کیا تھکسن کی حکومت، اس کی بین مجھے لگا شاید آپ پاکستان کی بات کریں گے۔ اس کو سب نہیں بابا، کچھ نہیں ہوتا۔ یہ جہاں پاکستان کے ہمارے پاکستان کے مفادات ہیں، سیکیورٹی صورتحال 60% آپ کی دہشت گردی کے اندر انکریز کر گئی۔ پاکستان کا مقابلہ ہم تھائی لینڈ سے کریں گے؟ موجود ہے نہیں، میں تھائی لینڈ سے میں آپ کو یہ بتانا چاہ رہا ہوں کہ ویسٹ کا بڑا جو ہے وہ آشیرواد ہے۔ مارشل لاؤں کے حوالے سے بدنام ترین ملک ہے تھائی لینڈ، سب سے زیادہ مارشل لاز ہسٹری کے اندر تھائی لینڈ میں لگے ہیں۔ بالکل، لیکن کیا ویسٹ کا سب سے قریبی ان کا ایلائی نہیں ہے؟ کیا امریکہ کا سب سے بڑا ایلائی نہیں ہے تھائی لینڈ؟ بالکل ہے۔ جہاں ان کو پسند آتا ہے وہاں بادشاہت کو پسند کرتے ہیں۔ اگر کوئی سسٹم کی بساط لپیٹنے جیسی بات ہوتی ہے تو اس سے عدم استحکام مزید بڑھے گا یا استحکام آئے گا؟ پاکستان کو اس ٹائم پہ جو ہے وہ صرف اور صرف غریب آدمی کو کیا چاہیے؟ روٹی، روزی، روشنی، روزگار، یہی چاہیے نا۔ پاکستان کو اس سے کوئی مطلب نہیں ہے۔ یہ جمہوریت ہے، یہ جو چل رہی ہے، اس سے پہلے جمہوریت تھی؟ کیا ون مین شو پارٹی جو چل رہی تھی یا ابھی چل رہی ہے کہ یا یہ جمہوریت ہے؟ تو اس کا حل یہ ہے کہ جمہوریت ختم کر دی جائے۔ جمہوریت ہے، وہ کہتے ہیں نا کہ جمہوریت تو اپنی بدترین شکل کے اندر بھی کئی مارشل لاؤں سے بہت بہتر ہے سر۔ جو پرو ڈیموکریٹ ہے وہ تو کبھی بھی یہ ٹپیکل لغو قسم کی گفتگو ہے کہ جی بدترین، میں یہ کہتا ہوں کہ جی بدترین بھوک جو ہے وہ بہترین جو ہے زراعت سے بہتر ہے۔ یہ کیسی بات بٹ ہے؟ ہیونگ سیڈ دیٹ بدترین جمہوریت بھی اعلیٰ ترین آمریت سے بہت بہتر ہوتی ہے عبداللہ گل صاحب۔ یہ جو ڈیموکریٹ ہے وہ تو اس طرح کی گفتگو جی، یہ عامریت نہیں ہے۔ میں خود ایک ڈیموکریٹ آدمی ہوں، لیکن کیا یہ ڈیموکریسی ہے؟ کیا یہ فار دا پیپل، بائی دا پیپل، آف دا پیپل ہے، یا فار دا ایلیٹ؟ بہت بہت شکریہ عبداللہ گل صاحب۔ آئی ہیو ٹو ٹیک اے ویری کوئک شارٹ بریک۔ ایک بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو الیکشن ٹرائبونلز کے حوالے سے الیکشن کمیشن آف پاکستان کی پٹیشن سپریم کورٹ میں، اور سپریم کورٹ کا جو فیصلہ ہے آپ کے سامنے رکھیں گے۔ بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے گا۔